तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आपको इस अमल के लिए एक लौंग चाहिए होगी। इस एक लौंग से आपको इतनी मालो दौलत मिलेगी मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों। ये एक लौंग का अमल अगर आपकी जिंदगी में पैसों की बारिश न कर दे तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। आपको इतनी मालो दौलत मिलेगी, ना मालो दौलत मिलेगी सालों में, ना महीनों में, ना दिनों में, ना घंटों में, ना मिनटों में। दौलत आएगी आपके पास सेकंडों में। मालो दौलत हासिल करने वाला एक लौंग का दाना आपको चाहिए होगा। एक लौंग से आपको किस तरह ये अमल करना है और किस तरीके से आपको ये अमल करना है, पूरी दुनिया से चाहे जहां से भी आप लोग ये वीडियो देख रहे हों, पहले तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिए। सारी बातें आपको ध्यान से सुननी समझनी हैं, क्योंकि एक एक बात आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपको ये अमल करना कैसे है। जिसने भी ये अमल किया, आप चाहे यकीन करें या ना करें, अगर इस अमल को सुबह किया तो दोपहर तक वो माला माल हो गया। और ये लौंग वाला जो अमल है, इस अमल को जिस भी भाई या बहन को बताया, आप यकीन करें या ना करें, उनके घर में पैसों का ढेर लग गया, उनके वारे न्यारे हो गए। आज तक वो लोग झोलियां उठा उठा कर दुआएं देते हैं। ये ऐसा लौंग का अमल है। अगर आपको मौला दौलत ना मिले फिर मुझे कहना। अगर आपका बाल बाल कर्जों में जकड़ा हुआ है, या अगर आप लोग पूरी तरह से कर्जों में डूब चुके हैं, कर्ज देने वाले आपकी जान नहीं छोड़ रहे, कर्ज देने वाले आपसे रात दिन मुतालबा कर रहे हैं, पैसे मांग रहे हैं, तो मेरे अजीज साथियों, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी माओ बहनों, लौंग वाला ये अमल अगर आपने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा भी इस तरह से एक बार ये अमल कर लिया, जो अमल आज की इस वीडियो में आप जानेंगे, ये अमल अगर आप कर लेते हो तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप मुझे सारी जिंदगी दुआएं दोगे। आपको इस अमल के लिए सिर्फ एक लौंग चाहिए होगी। इस अमल को करने के लिए न ही दिन की पाबंदी है, न रात की, और न ही वक्त की, और न ही जगह की। यानी किसी भी जगह पर आप लोग ये अमल कर सकते हैं। यानी हमारे भाई इस अमल को मस्जिद में भी कर सकते हैं, अपने ऑफिस में, दफ्तर में, दुकान में भी इस अमल को कर सकते हैं, काम की जगह पर, अपने कारोबार की जगह पर भी इस अमल को किया जा सकता है, और आप अपने घर में भी कर सकते हैं। कोशिश करना आप इस अमल को अपने घर में ही करें। हमारी माएँ बहनें इस अमल को अपने घर में ही करें। हमारे भाई, हमारे दोस्त, हमारे साथी यानी मर्द हजरात भी इस अमल को घर में कर सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा टाइम निकाल करके ये छोटा सा अमल करना है। इस अमल को करने में आपका बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। इस अमल को करने के लिए बहुत थोड़ा सा टाइम लगेगा। जी हाँ, आपके सिर्फ कुछ मिनट लगेंगे, सिर्फ कुछ मिनटों में आप इस अमल को कर लेंगे। थोड़ा सा वक्त निकालना है और आपको एक लौंग चाहिए होगी। जी हाँ, सिर्फ एक लौंग। यकीन जाने इस अमल को करने में आपका बिल्कुल भी ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। हर किसी के घर में, आपके किचन में, या जहाँ आप खाना बनाते हो, आपके मसालों में लौंग मौजूद होता है, सबके घर में होता है। तो आपको अपने घर में से, अपने किचन में से एक लौंग का दाना ले लेना है। सिर्फ एक लौंग आपको चाहिए होगी। अपने सीधे हाथ में एक लौंग रखकर आपको यह अमल कर लेना है। अब आपके जहन में ये सवाल आएगा कि यह अमल हमें किस दिन करना है। तो जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि इस अमल में दिन की कोई पाबंदी नहीं है। यानी आप किसी भी दिन इस अमल को कर सकते हैं। आप जुमे के दिन इस अमल को कर सकते हैं, शनिचर के दिन, इतवार के दिन, पीर शरीफ यानी सोमवार के दिन, मंडे को भी आप कर सकते हैं। आप मंगल को या बुध को या फिर जुमेरात को भी कर सकते हैं। जुमेरात हो, जुमा हो, या फिर कोई भी दिन हो, आप किसी भी दिन इस अमल को कर सकते हैं। इसी तरह से वक्त की भी इसमें कोई पाबंदी नहीं है। आप इस अमल को सुबह कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं, दिन में कर सकते हैं, रात में कर सकते हैं। जी हाँ,
आप किसी भी टाइम इस अमल को करना चाहें, आप किसी भी नमाज के वक्त कर सकते हैं, किसी भी नमाज से पहले या किसी भी नमाज के बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। आप चाहें तो फजर के वक्त ये अमल कर लें या जोहर के वक्त कर लें, जुमे की नमाज के वक्त कर लें या मगरिब के वक्त कर लें, असर के वक्त कर लें, मगरिब इशा किसी भी वक्त आप इस अमल को कर सकते हैं। पूरे 24 घंटे में 24 आवर्स में कभी भी इस अमल को किया जा सकता है। ये अमल इतना ज़्यादा ताकतवर, इतना ज़्यादा पावरफुल है कि इस वजीफे के करने वालों को इतनी मालो दौलत मिलती है। यकीन जाने कि वजीफा अभी ख़त्म नहीं होता कि लोगों को मालो दौलत मिलनी शुरू हो जाती है। यकीन जाने ऐसे भाई बहन जिनके घरों में फाके थे, खाने को कुछ नहीं था, जिनके घरों में गरीबी थी, मुफलिसी थी, लाचारी थी, बिल्कुल घर में कुछ नहीं था, कुछ भी नहीं था, खाली दीवारें थी। जब उन्होंने सिर्फ एक मर्तबा ये अमल किया, जी हाँ सिर्फ एक बार, उनको ये अमल बताया गया, उन्होंने एक बार ये अमल किया, उनके वारे न्यारे हो गए, उनकी काया पलट गई, उनके हालात बदल गए, मालो दौलत उनके ऊपर बरसने लगी। चारों तरफ से, आगे पीछे दाएं बाएं चारों तरफ से उनके ऊपर मालो दौलत की बारिश हो गई। उनके चारों तरफ से उनके पास पैसे आने लगे। पूरी दुनिया में आप लोग जहां कहीं भी मौजूद हों, आप लोग इस अमल को हमारे कहने से लाजमी कर लेना। जी हाँ, अपनी मुश्किल हालात के लिए, अपनी परेशानियों के लिए, अपने रिस्क को बढ़ाने के लिए, अपने घर में बरकतों के लिए, अपनी हाजतें पूरी होने के लिए, अपने दिल की सारी मुरादों के लिए, अपने कर्जों की अदायगी के लिए, अपने रोजी रिस्क में, घर में, दुकान या मकान या कारोबार में बरकत के लिए बराए मेहरबानी इस वीडियो को पूरा देख लेना और आखिर तक इस अमल को पूरा अच्छे से समझ लेना कि इस वजीफे को, इस अमल को कब कैसे करना है, तरीका क्या है। क्योंकि अमल करने का तरीका सही से समझेंगे तभी सही तरीके से आप इस अमल को कर सकेंगे और इससे फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है, आपके फ़ायदे के लिए, आपके भले के लिए कह रहे हैं कि वीडियो को बगैर स्किप किए पूरा आखिर तक ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको अमल समझ में आ सके कि हमें इस अमल को करना है तो आखिर इस अमल को करना कैसे है। जब भी आपको अमल करना हो, आप घर में या जहाँ भी इस अमल को करें, किसी पाक और साफ जगह पर सुकून से बैठ जाइए। थोड़ा सा टाइम निकाल लीजिए, कुछ मिनटों का वक्त निकाल लीजिए। याद रहे कि वजीफा करने के दौरान आपको किसी से भी किसी भी किस्म की कोई भी बातचीत नहीं करनी है। कोशिश करें कि किसी कमरे में अकेले बैठकर ये अमल कर लें, या फिर अगर कमरे में कोई है तो आप किसी एक कोने में बैठ जाएं और कमरे में कोई है तो उनसे बातचीत ना करें, चुपचाप अपना अमल करें। आप इस अमल को जाए नमाज पर, मुसल्ले पर बैठकर भी कर सकती हैं। बेहतर होगा जाए नमाज पर बैठकर करें और बेहतर होगा उस जगह पर बैठकर पढ़ें। घर में अगर पढ़ना है तो उस जगह पर बैठकर पढ़ें जहां आप नमाज पढ़ते हों या जहां आप जिक्र व अस्कार करते हों, जहां बैठकर वजीफे करते हों या जहां बैठकर कुरान पाक की तिलावत करते हों। इसके अलावा आप कहीं भी बैठकर इस अमल को कर सकते हैं। अगर आपका बेड, आपका बिस्तर पाक है तो आप उस पर बैठकर भी अमल कर सकते हैं। आप तख्त पर बैठकर, चौकी पर बैठकर, सोफे पर बैठकर, चारपाई पर बैठकर या फिर चटाई पर बैठकर भी इस अमल को कर सकते हैं। चेयर पर, कुर्सी पर, कहीं भी बैठकर इस अमल को किया जा सकता है। किसी भी पाक साफ जगह पर बैठकर आप ये अमल कर सकती हैं। चुपचाप खामोशी के साथ आपको बैठकर एक लौंग लेकर ये अमल कर लेना है। आपको अमल करने के लिए लौंग पूरा खड़ा लेना है, यानी कि कहीं से टूटा फूटा न हो, पूरा समूचा लौंग हो, यानी खड़ा लौंग हो। ठीक है, आपके घर में, आपके किचन में लौंग ढेर सारे होंगे तो उसमें से एक खड़ा लौंग ले लें जो पूरा समूचा हो, जो टूटा ना हो। कोई सा भी एक खड़ा लौंग देखकर ले लें। तो सिर्फ एक लौंग लेना है आपको और अमल करने के लिए बैठ जाना है।
یاد رہے کہ آپ کو یہ عمل ناپاکی کی حالت میں یا پھر بنا وضو کے نہیں کرنا ہے۔ جی ہاں، آپ پاک صاف ہوں تو اس عمل کو کریں۔ کسی بھی دن آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو آپ ابھی دیکھ لیں اور عمل کرنے کا طریقہ سمجھ لیں، اور جب چاہیں آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ پاک صاف ہوں اور باوضو ہوں، یعنی بنا وضو کے آپ اس عمل کو نہ کریں، وضو کر کے کریں۔ یعنی جب آپ کا وضو ہو تو اس عمل کو کریں، وضو نہ ہو تو پہلے اچھے سے وضو کر لیجئے۔ انشاءاللہ زیادہ فائدہ ہوگا اور آپ کو زیادہ ثواب ملے گا، اور ناپاکی کی حالت میں تو ہرگز اس عمل کو مت کیجیے۔ تو اس عمل کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے اچھے سے وضو کر لینا ہے، اور اگر آپ کا وضو پہلے سے ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو پہلے اچھے سے آپ لوگ وضو کر لیجئے۔ آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو اپنے سیدھے ہاتھ میں ایک لونگ لے لینا ہے۔ سیدھے ہاتھ میں ایک لونگ رکھ کر مٹھی بند کر لیں، یعنی کہ سمجھ لیجئے کہ وظیفہ کرنے آپ لونگ لے کر بیٹھ گئے تو سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر لونگ کو رکھ کر اپنی مٹھی کو بند کر لیں۔ سیدھے ہاتھ میں لونگ رکھا، اب سیدھے ہاتھ کی مٹھی کو بند کر لیں، اسی ہاتھ کی مٹھی کو بند کر لینا ہے۔ مٹھی کو زیادہ ٹائٹ نہ باندھیں کہ لونگ ٹوٹ جائے، تھوڑا نرم باندھیں۔ جیسے مٹھی باندھنی ہو باندھ لیں، اس بات کا خیال رکھیں کہ ہاتھ میں اس مٹھی میں رکھا ہوا لونگ نہ ٹوٹے۔ اب آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں کو کرنا یہ ہے کہ جو میں بتاؤں گا وہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، عمل کو کرنے کا طریقہ اب ہم سمجھیں گے۔ اس سے پہلے ہم آپ کو ایک بہت پیاری بات بتاتے چلیں کہ اس ویڈیو میں ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ شامل ہوں گے۔ ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ اس ویڈیو کو دیکھیں گے۔ آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو بے شک آپ بھی بہت خوش نصیب ہیں۔ تو کیوں نہ ہم سب ساتھ مل کر دعا کریں، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے۔ تو آئیے ہم سب ساتھ مل کر دعا کر لیتے ہیں، اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں، ہم سب کے دلوں کی مرادیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ تو آئیے ہم سب لوگ ایک ساتھ مل کر دعا کر لیتے ہیں۔ آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے۔ انشاءاللہ تعالی اس دعا کی برکتیں آپ کو بھی ملیں گی اور آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ نے چاہا تو آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، آپ کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی۔ تو آئیے ہم سب لوگ مل کر دعا کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگ کم از کم ایک بار درود شریف ضرور پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، میلے کچیلے ہیں۔ یا رب، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں، ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ یا اللہ، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، ہمارے پیر و مرشد کی، استادوں کی، بزرگوں کی، ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ مولا تعالی ہماری روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، ہم سب کے دلوں میں جو بھی حاجتیں ہیں مولا تعالیٰ، جتنے بھی تیرے پیارے پیارے بندے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جو دعا میں شامل ہیں، جو اس وظیفے کو کریں اور جو اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، مولا تعالیٰ اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، ہم سب کے دلوں میں جو بھی نیک و جائز حاجتیں ہیں، جو بھی مرادیں ہیں، مولا تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرما۔ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی ہر دلی نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما۔ مولا تعالی ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ یا اللہ عز و جل، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما،
جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار خدمت گزار بنا۔ مولا تعالیٰ جن کو اولاد میں بیٹی کی خواہش ہے انہیں نیک و صالح بیٹی عطا فرما، انہیں رحمت عطا فرما، نیک و صالحہ انہیں بیٹیاں عطا فرما۔ یا اللہ جن کو بیٹے کی خواہش ہے انہیں نیک و صالح بیٹا عطا فرما، اولاد نرینہ عطا فرما۔ میرے مالک و مولا عز و جل جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما۔ میرے مولا عز و جل جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں مولا تعالیٰ انہیں قرض سے سبکدوشی عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال میں خوب برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں کی خوب کامیابیاں عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جن بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، جو اچھے رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں یا جن کے شادیوں کے اسباب نہیں بن پا رہے، مولا تعالیٰ ان کے لیے غیب سے اچھے نیک سے نیک رشتے کے اسباب پیدا فرما، شادیوں کے غیب سے اسباب پیدا فرما۔ مولا تعالیٰ اپنے پیارے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم نے جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ سب کچھ بھی عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں ہم گناہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آپ سبھی حضرات آمین ضرور ٹائپ کیجئے، کیونکہ کیا پتا کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو کامنٹ باکس میں جائیے اور زیادہ سے زیادہ آمین ٹائپ کیجئے اور اپنی محبت کا اظہار بھی کیجئے اور سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ اکبر بھی ضرور ٹائپ کیجئے اور دل سے آمین ضرور کہیے۔ میری پیاری دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے دعا کے بعد ہم سب ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور وظیفے کی جانب چلتے ہیں اور جانتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ہمیں وظیفے میں کیا پڑھنا ہے اور اس عمل کو کس طریقے سے کرنا ہے۔ تو جیسا کہ ہم نے سنا، ہم نے سمجھا کہ ہمیں اس عمل کے لیے ایک لونگ کی ضرورت ہوگی۔ ایک لونگ کو داہنے ہاتھ میں رکھ کر ہمیں بیٹھ جانا ہے، داہنے ہاتھ میں ایک لونگ لے کر مٹھی کو بند کر لینا ہے۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے اور کیا پڑھنا ہے یہ دھیان سے سنیے اور سمجھیے۔ اب ویڈیو کو سکپ ہرگز مت کیجیے گا، کیونکہ اب بہت ضروری باتیں ہم آپ کو بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ کیا اور کوئی ضروری بات رہ گئی اور آپ نے عمل کرنے کا طریقہ ٹھیک سے نہیں سمجھا، عمل کو ٹھیک سے نہیں کیا، تو بتائیے آپ کو فائدہ کیسے ہوگا، آپ کو وظیفے میں کامیابی کیسے ملے گی؟ اس لیے بہت ضروری ہے پورا طریقہ اچھے سے سنیں، سمجھیں۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک بنا کہیں سکپ کیے اب دیکھتے رہیے، بہت ضروری باتیں اب ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ تو اب آپ وظیفہ کرنے کا طریقہ دھیان سے سنیں اور نوٹ کریں کہ آپ کو وظیفہ کیسے کرنا ہے۔ تو مٹھی بند کرنے کے بعد آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 3 بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ تو 3 بار درود پاک پڑھ لیں، کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، چاہے جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے وہ درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو 3 بار یعنی کہ 3 ٹائمز پڑھنا ہے۔ بہتر ہوگا آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ اب نماز میں پڑھتے ہیں درود ابراہیمی، ہر کسی کو یاد ہوتی ہے، ایک بار ہم آپ کو درود ابراہیمی بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک بار پھر سن لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس کے علاوہ آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں. آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد. جی ہاں، یہ بھی ایک درود پاک ہے. صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا ایک بار. صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 2 بار. صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 3 بار. آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی ہاں، یہ بھی ایک چھوٹی ایک مختصر درود پاک ہے. آپ یہ بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ ہو گیا 1 بار. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہو گیا 2 بار. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہو گیا 3 بار. تو آپ یہ درود شریف پڑھ لیں، یا جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے وہ پڑھ سکتی ہیں. آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتی ہیں، بنا دیکھے بھی پڑھ سکتی ہیں. اگر آپ کو کوئی درود نہیں آ تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ بھی ایک درود پاک ہے. تو 3 بار کوئی بھی درود شریف پڑھ لیجئے. درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو کرنا کیا ہے یہ ابھی ہم جانیں گے. اس سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہم آپ کو بتا دیں، اس چینل پر آپ کی ضرورت کی بہت ہی پیاری پیاری ویڈیوز آتی رہتی ہیں جن میں آپ بہت پاورفل وظیفے جانتے ہیں، بہت پاورفل عمل جن میں بتاتے ہیں. اس لیے آپ اس چینل سے ضرور جڑ جائیے. تو اتنی بڑی دنیا میں آپ ہمیں کہاں ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی ساتھ بغل میں بیل آئیکن دبا دیں. جی ہاں، نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے. ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر دیجئے. اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے. ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو ہم آپ کو بتا دیں بالکل فری ہے، اس سے آپ کا کچھ نہیں جانے والا. لیکن یہ ویڈیو آپ کی ایک لائک سے کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے. تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیجئے. اور اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کریں. کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں. آپ کو درود پاک پڑھنے کے بعد 1 بار پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں، آپ نے مٹھی بند کی لونگ لے کر داہنے ہاتھ کی مٹھی، پھر آپ نے 3 بار درود پاک پڑھا. اب آپ کو 1 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. آپ کو اب 7 مرتبہ یا ربنا پڑھنا ہے. جی ہاں، یا ربنا یہ ہو گیا 1 بار. یا ربنا یہ ہو گیا 2 بار. یا ربنا یہ ہو گیا 3 بار. یا ربنا یہ ہو گیا 4 بار. یا ربنا یہ ہو گیا 5 بار. یا ربنا یہ ہو گیا 6 بار. یا ربنا یہ ہو گیا 7 بار. اس طرح سے 7 ٹائمز یعنی کہ 7 مرتبہ یا ربنا پڑھیں. اب آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے. سورہ کوثر آپ کو پڑھنا ہے 20 بار. تو اس طرح سے پڑھیں. پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 بار پڑھ لیں. پھر لگاتار سورہ کوثر 20 بار پڑھیں. ہر بار بسم اللہ پڑھنا ضروری نہیں ہے. امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اس طرح سے پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر
इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। इस तरह से आपको पढ़ना है सूरह कौसर। कितनी बार पढ़ना है? पूरे 20 बार आपको पढ़ना है सूरह कौसर, यानी कि 20 टाइम्स। कुरान पाक की सबसे मुख्तसर सूरह है सूरह कौसर, 30वें पारे में मौजूद है। हर किसी को याद होती है, आपको नहीं याद हो तो आप देख कर भी पढ़ सकते हैं। इस सूरह को पढ़ने की बेशुमार फजीलतें हैं, इस सूरह की बेशुमार वजीफ़े हैं। बहुत ही फजीलतों वाली, बरकतों वाली, रहमतों वाली ये सूरह मुबारका है सूरतुल कौसर। तो आप लोगों को भी सूरह कौसर इस अमल में पढ़ना है 20 बार। जैसा कि हमने बताया, आपको हर बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहीं पढ़ना है, बल्कि सिर्फ शुरू में एक एक बार पढ़ना है और फिर 20 बार सूरह कौसर लगातार पढ़ते जाना है। जी हाँ, एक बार हम आपको सूरह कौसर पढ़कर भी सुना देते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, सूरह कौसर 20 बार पढ़ने के बाद आपको एक और वजीफा करना है। ये वजीफा है या गनिय्यु का। आपको पढ़ना है या गनिय्यु 11 बार। जी हाँ, या गनिय्यु का ये वजीफा आपको 11 मरतबा यानी कि 11 टाइम्स पढ़ना है। इस तरह से या गनिय्यु ये हो गया 1 बार, या गनिय्यु 2 बार, या गनिय्यु 3 बार, या गनिय्यु 4 बार, या गनिय्यु ये 5 बार, या गनिय्यु ये 6 बार, या गनिय्यु ये 7 बार, या गनिय्यु ये 8 बार, या गनिय्यु ये 9 बार, या गनिय्यु ये 10 बार, या गनिय्यु ये 11 बार। इस तरह से आपको या गनिय्यु 11 टाइम्स यानी कि 11 मरतबा पढ़ लेना है। इतना पढ़ने के बाद आपको आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। आइए हम एक बार दोहरा लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं कि हमें क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले हमें 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है कोई सी भी, फिर 1 बार बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है और 1 बार बिस्मिल्लाह पढ़ के बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के या रब्बना पढ़ना है 7 बार, फिर 1 बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और 1 बार बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के सूरह कौसर पढ़ना है 20 बार। हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ना नहीं है और उतना पढ़ने के बाद या गनिय्यु आपको पढ़ना है 11 बार और आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। याद रहे, आखिर में भी वही वाली दुरूद पाक पढ़ें जो आपने शुरू में पढ़ी थी। इतना पढ़ने के बाद आपको अपनी मुट्ठी खोलनी है और उस पर दम कर देना है, यानी उस लौंग पर जो आपने लिया था उस पर दम कर दें, यानी उस पर फूंक मार दें और लौंग को कहीं साइड में रख दें और हाथ उठाकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करें अपनी हाजतों के लिए, अपनी मुरादों के लिए, कर्ज की अदायगी के लिए, अपने रोज़े रिज़्क़ में बरकत के लिए, मालो दौलत के लिए, जो भी आपकी हाजतें हों अपनी सभी हाजतों के लिए दुआ करें। आपको जो कुछ भी चाहिए अपने रब से मांगें। इंशाअल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ करें, हुजूर का वास्ता देकर दुआ करें। इंशाअल्लाह आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी और आपकी हाजतें ज़रूर पूरी होंगी। उस लौंग को आप वहाँ रख सकते हैं जहाँ आप अपने पैसे रखते हैं, या अपने घर के किचन में रख सकते हैं, गोदाम में रख सकते हैं, जहाँ चाहे रख सकते हैं, अपनी दुकान में, अपने कारोबार की जगह पर भी रख सकती हैं। इस तरह से आपको ये अमल करना है। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी इंशाअल्लाह ताला ऐसी ही किसी प्यारी वीडियो में फिर मिलूँगा। दुआओं की गुजारिश, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।